रात जो जो गुजर रही थी, दूरी अब कुर्बत में बदल रही थी। वो कितना मुतमईन होकर इसके सीने में छुपी थी। आयान इसके चेहरे जो प्यार से देख रहा था, जहां सिर्फ मासूमियत टपक रही थी। फजर की अजान पर वो थोड़ा सा उठी, आंखें मलती उसने सांस खारिज करते अपने गर्द इन बाहों का हाथ देखा, जिसमें वो कैद होकर अभी आज़ाद थी। चंद मिनट पहले ही आयान की आंख लगी थी। वो सुकून से वापस लेट गई और इसकी शर्ट के बटन से खेलने लगी। क्या कुछ चल रहा था जहन में? वो जवाब चाहती थी मगर सुनना नहीं। मेरे लिए मेरा सब कुछ आप हो आयान। मैं अपना सब कुछ आपसे वाबस्ता कर चुकी हूँ। कैसे सोचा मुझे दूर करोगे तो जी लूंगी। खुद कलामी करते आंखें भी नरम हो गई और चंद कतरे बहकर उसके सीने पर जा गिरे। वो हड़बड़ा उठा। क्या हुआ सनम, दर्द हो रहा है? आयान ने फौरी इसका चेहरा थामा और दोनों हाथों में उसका चेहरा वो प्यार से आंसू साफ करने लगा। नहीं, ठीक हूँ, मुझे नमाज पढ़नी है। इसकी बाहों से निकलने का सनम ने सर झुकाकर कहा। आयान ने अपने दोनों हाथ उसकी कमर से पीछे हटा लिए। वो उठी और अपना दुपट्टा तलाश करने को इधर उधर देखने लगी। आयान इसको देख रहा था, जिससे वो और भी कंफ्यूज का शिकार हो रही थी। ये लो, तकिए के पीछे से दुपट्टा उठाकर आयान ने इसकी जानिब किया। सनम ने गले में डाला और जूता पहनकर दरवाजे के पास आई, फिर चकरा कर रह गई। आयान ने उठकर उसको पकड़ लिया। मैं ठीक हूँ, सर झटक कर उसने कहा। हाँ, नजर आ रहा है। आयान ने झुककर उसको उठा लिया। सारी रात बैठे रहने से उसकी कमर अकड़ गई थी, अब और दर्द हो रहा था, मगर उसने बताया नहीं। वो चलता टीवी लॉन्च आया। शौकत हुसैन मस्जिद जा चुका था। आयान उसको उठाए सेहन में ले आया और खुद जाकर पानी पीने लग गया। सनम ने एक नज़र देखा, फिर वुजू करने लग गई और हाल से उसको देख रहा था। आप नहीं जाओगे मस्जिद? सनम ने इसकी नज़रें खुद से हटाने को पूछा। चला जाऊंगा, तुम ठीक हो जाओ। इसके जवाब में सदाकत सी थी। ठंड सी। सनम ने फिर कुछ कहा नहीं। दुपट्टा दुरुस्त करके वो नमाज अदा करने लग गई। आयान फ्रेश होकर किचन में घुस गया। काफ़ी का जार तलाश करते वो बर्तन बजा रहा था। फिर कहीं नज़र नहीं आया तो चाय का पानी रख दिया। सनम की नमाज पढ़ने तक वो नाश्ता बना चुका था। सलाम फेर कर वो जाए नमाज को तार पर डाले अंदर आ गई। देखा वो किचन में था, झुका हुआ सा। सनम इसका हवाला देख वो शख्स जो हर वक्त टिप टॉप रहता था, कपड़ों पर बिल नहीं, चेहरे पर खम और शिकन बाल हमेशा बने हुए, आज वो क्या बना हुआ था। हल्की सी दाढ़ी, बड़े हुए बाल, चेहरा अफसुदगी से भरा हुआ, आंखें जैसे वो कभी सोए ही ना हो। इसका दिल कट कर रह गया। आखिर वो चाहती थी उसको, हलाल रिश्ता था, शौहर था, फिर भी पास होकर भी इसके पास जाने को तरस जाती थी। आयान, कुछ ठहर कर उसने आवाज़ दी। हाँ, उसने बिना देखे जवाब दिया। आप ठीक हैं? उसका सवाल सुनकर वो मुस्कुरा दिया, फिर संजीदा सा मुड़ा और ट्रे पकड़कर उसके सामने गया। तुम्हें कैसा लग रहा हूँ? इसके झुके चेहरे को देख के आयान ने पूछा। सनम ने नजरें चुराई। आप अपने घर चले जाओ। वो टेबल पर ट्रे रख रहा था जब सनम की बात पर रुक गया। चला जाऊंगा, जवाब उसने दिया था, मगर ना दिए जैसा। आयान, उसने आवाज़ दी। थोड़ी कांपती सी आवाज़ थी। वो मुड़ा और उसकी जाने बढ़ा। जाकर एक हाथ से चेहरे पर आए बालों को कान के पीछे करके थोड़ा सा झुका और अपने होंठ उसकी सराई नुमा गर्दन पर रख दिए। सनम एकदम खामोश हो गई, जैसे तूफान थम गया हो। मुझे कितना तड़पाना बाकी है? कब यकीन करोगी, कब मानोगी कि हम अधूरे हैं एक दूसरे के बिना? आयान ने बात करते वापस इसके कान के पीछे महज साबित कर दी। वो इसकी कुर्बत में वैसी ही मदहोश हो जाती थी। आयान सांस तेजी से हरकत में था। मेरी बीवी हो तुम, मुझे तुमसे मोहब्बत है, क्या तुमको महसूस नहीं होती? नजर नहीं आता? कुर्सी खींचकर वो इसको गोद में लिए बैठ गया था। सनम उसकी आंखें पढ़ रही थी जहाँ सच था। वो पेपर्स उसके हाथों में अपना चेहरा हिलाकर उसने पूछा। वो तुमको सुबह पता चल जाएगा। नाश्ता कर लो, मेडिसिन लेनी है। फिर चाय का कप और साथ टोस्ट उसके सामने रखकर वो बोला। सनम उसकी गोद से उठने लगी, पर उसने फिर कमर के गिर्द बाहों को हायल कर लिया। यहाँ क्या है? आयान ने इसकी हालत से महफूज हो रहा था। बाबा मस्जिद गए हैं, दूसरे शहर नहीं।
सनम ने शर्म से नजरें चुरा कर कहा। वो हंस पड़ा और वो इसको देखती रह गई। ठीक है, नाश्ता कर लो। अयान ने उसको कुर्सी पर बिठा दिया और खुद खड़ा हो गया। वो नाश्ता करने लगी। अयान सेहन में आकर कमर पर हाथ रख के अंगड़ाई लेने लगा। वो झुका हुआ था। सनम की नजरें बार बार उसी पर जा रही थी। फरखंदा, अयान क्या कह कर गया है? मुझे क्या नहीं पता। तुम मुझे सच बताओगी या मैं अपने तरीके से सब का पता करूं? मैं आखिरी बार कह रहा हूँ, आखिरी बार। रिजवी आग का गोला बना हुआ था। शुमैला ने जो सुना था वो अंदर ही अंदर अपनी की जाने वाली कुछ गलतियों पर शर्मिंदा थी। जब अयान ने इसके नाम जमीन की, वो इसी बात पर बस तलाश करने को लग गई आखिर क्या सच है। अयान ने शुमैला के नाम जमीन के माउस के नाम नहीं। इसका मतलब क्या है फरखंदा? बताओ वरना मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। रिजवी की इस बात पर वो इसके पैरों में गिर गई। ना रिजवी, ऐसी बातें ना करें प्लीज। मैं कहाँ जाऊंगी इस उम्र में? ऐसा ना करें। फरखंदा की हर चाल यहाँ तमाम हो गई थी। मुझे सच बताओ ताकि मुझे पता चले इतने साल तुमने मुझसे जो छुपाया है। रिजवी आज किसी सूरत इसकी रोती सूरत नहीं गया। मैं बताती हूँ रिजवी, मैं बता रही हूँ, बस मुझे छोड़ना नहीं। फरखंदा उठकर खड़ी हो गई और हर उस राज से पर्दा उठने लगा जो अब तक एक ऐसा राज था जिसके तले अयान ने अपना बचपन निकाल दिया, अपनी जवानी तानों में निकाल दी। झूठ झूठ ही रहता है और सच हमेशा सच। सच का रास्ता मुश्किल होता है मगर मंजिल पर सुकून। झूठे इंसान को कभी सुकून नहीं मिलता। वो हर वक्त अपने झूठ के खुल जाने पर, पकड़े जाने पर खौफजदा ही रहता है। ये ऐसा क्यों चल रहा है? आखिरी निवाला खाकर सनम ने चाय का सिप लिया। वो उठने को थी जब अयान ने देख लिया। आपने नाश्ता नहीं करना? आवाज कुछ फिक्रमंदी वाली थी। करना है ना, काफी नहीं मिली मुझे मगर काम चल जाएगा। वो वापस अंदर आ गया। टेबल पर पड़ा इसका चाय का कप आधा कप होठों से लगाकर वापस रख दिया। सनम इसकी इस कदर प्रगति पर खो जाती थी। फिर इसके चेहरे पर नागवारी के तासर देखकर वो समझ गई। अयान, कुछ देर आप रेस्ट कर लो, कमर का बल ठीक हो जाएगा। बाल कान के पीछे करते उसने ऐसे कहा था जैसे वो इसको वापस चाहती है पास। तो तुम्हें पता चल गया? अयान के मुड़कर इसको देखा। वो हाथ एक दूसरे हाथ में उंगलियां मसल रही थी। आंखें चुराकर रह गई। तुम्हारे बेड पर सो सकता हूँ? अयान ने पास आकर इसका दुपट्टा गले में दुरुस्त करते कहा। गर्दन पर इसकी बर्फ उंगलियां। सनम ने हामी भर दी। वो मुस्कुराकर अंदर चला गया। उफ, क्या है? क्यों मुझसे बात नहीं होती? जब वो क्या हो जाता है मुझे? सनम ने गहरा सांस लिया, पलट कर उठने लगी। सामने फिर अयान खड़ा था। वो डर गई। आप? हाँ चलो अंदर, इनको रख दूं। इसके हाथ से बर्तन पकड़कर अयान ने हाथ पकड़ा और ले गया। साथ सनम के पास कोई जवाब नहीं था। वो क्या बोले? इतने में फोन पर रिंग हुई और गेट के खोलने से पता चला शौकत भी आ गया था। सनम ने हाथ छुड़वाया और बाहर सहन में आ गई। जाग गई मेरी बेटी, कैसी हो? शौकत ने माथा चूम कर पूछा। बिल्कुल ठीक हूँ बाबा। वो मुस्कुरा दी। शौकत को कुछ सुकून मिला। अयान कहाँ है? बाहर कुछ लोग इसका पूछ रहे हैं। शौकत की बात सुनकर वो डर गई। क्यों? सनम ने पूछा। वो कमरे से बाहर आ गया। अस्सलाम वालेकुम मामू। हाथ में फोन और पेपर्स और एक दो फाइल्स थी। वालेकुम अस्सलाम बेटा। बाहर क्यों कुछ लोग? जी मामू, मुझे कॉल आ गई है, मैं जा रहा हूँ। वो शौकत से बात करते। जी मामू, मुझे कॉल आ गई है, मैं जा रहा हूँ। वो शौकत से बात में मसरूफ था। सनम को ऐसा इसका जाना बुरा लग रहा था। लेकिन एक इसकी कमर का बल, दूसरा वो अपने पास चाहती थी उसको। वापस कब आओगे? शौकत के सवाल पर सनम कमरे में दाखिल होते रुकी। वो इसका जवाब सुनना चाहती थी। वापसी मामू देखेंगे अब। अयान ने उसको देख लिया था, सो ऐसे ही बात घुमा दी। वो जच कर अंदर चली गई। चलो ठीक है, खैर से जाओ और आओ। शौकत से मिलकर वो जाने लगा। फिर अंदर आया। वो मेरा चार्जर अंदर है। भाई बीवी है तुम्हारी, मिल लो, बहाने मत बनाओ। शौकत हुसैन हंसकर अपने कमरे में चला गया। अयान ने कदम बढ़ाया और दरवाजे पर दस्तक दी। कौन? इसकी आवाज से लग रहा था वो रो रही है। तुम्हारा शौहर। अयान ने हंसी रोक कर कहा। अब क्या रह गया है? सनम ने गुस्से से कहा। मेरी बीवी। इसके जवाब पर वो रोते रोते मुस्कुरा दी। फिर उठी और दरवाजा खोला। रोना धोना चल रहा है? अयान ने उसको
सामने देखकर 2 कदम अंदर रख लिए। अयान तंग मत करो, जल्दी आ जाऊंगा, शाम से पहले मेडिसिन खा लेना और आराम करना और फजूल बातें मत सोचना। अयान ने उसको काम की तफसील बताई। मुझे क्यों बता रहे हो? क्योंकि मेरी बीवी को शक हो रहा है मुझ पर कि वो शायद वापस ना आऊं, किसी और के साथ घूमने जा रहा। अयान ने जुर्मैनी लहजे में कहा। मुझे फर्क नहीं पड़ता, वो फौरी बोली। अच्छा, तो तुम्हें तो नहीं पड़ता फर्क? अयान ने उसको वापस पकड़कर पास कर लिया था, एक हाथ कमर पर इसका, दूसरा माथे से बाल पीछे करते पट्टी को देखते इसने माथा चूमते को गले से लगा लिया। वो इसकी गिरफ्त में थी और बेहद पास। मुझे फर्क पड़ता है सनम, मुझे तुम्हारी हर बात से फर्क पड़ता है, हर चीज से फर्क पड़ता है। अयान ने गहरा तंग करते कहा। वो टूटे गुलाब सी इसके चेहरे पर अपनी उंगलियां लगाए इसको देखने लगी। मुझे भी। जवाब मुख्तसर मगर मुकम्मल। मैं जानता हूँ मेरी जान। गाल से गाल मिलाते अयान ने उसको तंग किया। वो उछली। अयान, वो दबी मुस्कान। मैं जानता हूँ मेरी जान। गाल से गाल मिलाते अयान ने उसको तंग किया। वो उछली। अयान, वो दबी मुस्कान से बोली। लग रही है। अयान ने दोबारा गाल से गाल रगड़ा। हाँ, बहुत। और वापस आओ तो प्लीज शेव बना लेना। सनम ने इसकी गाल पर हाथ रखते कहा। तुम इंतजार करोगी? अयान ने इसके चेहरे को देखा। हाँ, मैं इंतजार करूंगी। वो इसकी कैद में बस मोहब्बत की जबान बोल रही थी। जल्दी आ जाऊंगा, अपना ख्याल रखना। अयान ने इसकी कमर से हाथ हटा लिए और जाने को मुड़ा। सनम ने वापस इसका हाथ पकड़ लिया था। क्या हुआ? अयान ने फौरन पूछा। इसकी आंखें डर से छपक रही थी। अयान, वो कांपते होंठों से बोली। अयान ने आगे बढ़कर इसके होंठों पर होंठ रख दिए और देर तक इसके गाल चूमता रहा। मैं तुमसे और दूर नहीं रहना चाहता। वापस आऊंगा तो अब तुमको बीवी के रूप में देखना चाहता हूँ। मुझे ये रिश्ता शुरू करना है सनम, तुमसे, तुम्हारे साथ। सनम, तुमसे, तुम्हारा साथ। अयान ने मुंह से ये सुनकर वो अंदर तक खुश हो गई। मैं दुल्हन बनकर इंतजार करूंगी आपका। सनम के करार पर वो खुशी से चला गया, मगर अब जाना और मुश्किल था। कमरे में अंधेरा था। वो अपनी फ्लाइट मिस कर चुकी थी और रात से ऐसी कमरे में ऐसी घूम रही थी। वो परेशान थी किस बात पर? फोन की बेल पर इसका वो सोचों से बाहर आई। हेलो, ससुरी सा कहकर वो अभी भी सोचों में थी। शुमैला रिजवी बात कर रही है। एक मायूस सी आवाज पर वो वापस कान पर मुतवज्जो हुई। यस, आप कौन? शुमैला ने खिड़की के पास जाकर बाहर देखा। मैं ऐश बात कर रहा हूँ, अयान का दोस्त, आपसे मिलना चाहता हूँ। आप मिलेंगी? क्यों? आपको मुझसे क्या काम? शुमैला बाहर एक गाड़ी को भी देख रही थी। वो लड़का भी कॉल पर था। शक्ल व सूरत से पढ़ा लिखा न चाहते को लगा वो ऐश है। आप इस वक्त मेरे घर के बाहर हो? शुमैला ने पूछा और जवाब सुनकर ठहर गई। जी, मैं आपके घर के बाहर हूँ, आपको देख रहा हूँ, मिलना चाहता हूँ आपसे। अगर आप मिलने कुछ पर्सनल बात करना है, मैं वेट कर रहा हूँ आपका। ऐश ने कहकर कॉल बंद करते खिड़की पर देखा। वो वहाँ ही थी, फिर पीछे हो गई। अगले 15 मिनट बाद वो बाहर थी और दोनों गाड़ी में बैठकर निकल गए। तमाम गवाहों और सबूत को मद्देनजर रखते हुए अदालत ये फैसला सुनाती है। मौज बिन रुके जज साहब। रिजवी ने कमरा अदालत खोलते ऊंची आवाज में कहा। सब देखने लगे। ये मेरा बेटा नहीं है, मेरा नाम इसके साथ मत जोड़े, ये मेरी बीवी का बेटा है बस। रिजवी ने गुस्से से भरी आवाज में कहा। मौज का चेहरा लाल हो गया। डैडी, ये क्या कह रहे हो? मौज लाल हुआ था। बकवास बंद करो और मैं तुम्हारा डैडी नहीं। पूछो अपनी माँ से तुम किसकी औलाद हो। मेरी तो नहीं हो। मेरी औलाद इतनी घटिया नहीं हो सकती। रिजवी का झुका सर अयान को अच्छा नहीं लगा। चाचू, घर जाकर बात करेंगे। नहीं, आज मुझे कोई चुप नहीं करवाएगा। जज साहब, मैं बहुत से गुनाहों का इतराफ करना चाहता हूँ, रिजवी ने रोते हुए कहा। चाचू नहीं, घर चलो। अयान के इसके मुंह पर हाथ रखकर कहा। रिजवी ने हाथ पीछे कर दिया। कब तक? मैं मुजरिम हूँ तेरा यार, मैं मुजरिम हूँ तेरे बचपन का। अयान, तेरे माँ बाप का मैं मुजरिम हूँ। रिजवी रो रो कर बोल रहा था। मिस्टर रिजवी, आपको जो कहना है इधर आकर बोलें। जज ने साइड पर
کٹہرے کی طرف اشارہ کیا۔ میں مجرم ہوں اپنی شریف بھابھی نور بانو کا، اپنی محبت کرنے والے بھائی کا۔ میں نے الزام لگایا تھا اپنی بھابھی پر، اپنی بیوی کی باتوں میں آ کر۔ وہ کسی اور سے نہیں، اپنے بھائی شوکت حسین سے ملا کرتی تھی چھپ چھپ کر، اور میری بیوی نے دولت کے لالچ میں مجھے اپنا ساتھی بنا لیا۔ بھائی بدنامی کے نام سے خودکشی کر گئی، بھائی صدمہ نہ سہ پایا، مر گیا، اور وہ جان دیتا تھا اپنی بیوی پر اور میری جھوٹی گواہی پر دونوں۔ رضوی رو رو کر سچ کہہ رہا تھا۔ ایان نے فون میں سب ریکارڈ کر لیا تھا۔ وہ یہ مناظر شوکت کو دکھانا چاہتا تھا۔ میں اپنے ہی زہر سے ڈسا گیا۔ میری اپنی بیوی بدکار عورت اس کی ماں ہے، کس سے منہ کالا کروا کر آئی مجھے پتہ نہیں۔ میں اس عدالت میں بھری عدالت میں فرخندہ نامی عورت کو طلاق دیتا ہوں، سب کے سامنے طلاق دیتا ہوں۔ رضوی کی باتیں سن کر وہ جو باہر تھی طلاق پر بھاگتی اس کے پیروں میں بیٹھ گئی۔ رضوی نہیں، خدا کا واسطہ ہے ایسا نہ کرو، خدا کے لیے۔ ایان کچھ کہو پلیز۔ فرخندہ پاگلوں کی طرح یہاں وہاں بھاگ رہی تھی۔ چاچو نہیں، ہم باقی بات گھر جا کر کریں گے۔ سوری جج صاحب، یہ میرا ذاتی مسئلہ ہے، مسائل کو کورٹ کا وقت لینے پر معذرت کرتا ہوں۔ ایان نے رضوی کو پکڑا اور اس کو ساتھ لے گیا۔ موز کو بزنس سیل آؤٹ کرنے، اغوا اور چوری کے کیس میں 20 سال بعد 20 سال قید، 10 لاکھ روپیہ سزا سنائی جاتی ہے۔ جج نے فیصلہ سنا دیا، اور وہ ایک شخص جو یہ سب سنتا جا رہا تھا، جس نے اپنا بچپن اپنے ماں باپ کے بنا نکال دیا، وہ کہتا جا رہا تھا، بے شک عزت و ذلت اللہ کے ہاتھ، وہ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے چھین لیتا ہے۔ شوکت کا فون مسلسل بج رہا تھا۔ وہ ٹی وی دیکھ رہا تھا، پھر فون کی طرف متوجہ ہوا۔ پاپا کس کی کال ہے؟ صنم نے کمرے سے نکل کر پوچھا۔ ایان کے وائس میسج ہے بیٹا، شوکت نے کہتے ان کو پلے کیا۔ صنم بھی وہاں ہی کھڑی تھی۔ وہ سب بیان جو رضوی منہ سے اگل گیا سن کر شوکت کی آنکھیں آنسو سے بھر گئی۔ وہ اٹھا اور جا کر نفل ادا کرنے مسجد چلا گیا۔ واپس آیا تو صنم انہی میسج کو سن رہی تھی۔ بابا کیا ہوا تھا؟ مجھے سب جاننا ہے۔ صنم کے کہنے پر شوکت نے اپنی بہن کی کہانی سنائی۔ صنم جو سن رہی تھی، اس کو ایان کا گزشتہ رویہ، وہ سب باتیں یاد آ رہی تھی۔ وہ کن حالات سے نکلا تھا، وہ سب جان کر بے حد شرمندہ تھی، ہر اس بات پر جس سے ایان پریشان ہو۔ صنم کو اپنا سخت رویہ یاد آیا۔ وہ اٹھ کر کمرے میں چلی گئی۔ یا اللہ، یہ مجھ سے کیا ہو گیا؟ میں آج تک ایان کو کیا سمجھتی رہی، اور وہ کس قدر اذیت میں تھا۔ اس نے یا اللہ مجھے معاف کر دے۔ صنم خود سے مخاطب تھی، اب تو انتظار اور مشکل ہو گیا تھا۔ اس کی نظریں دروازے پر تھی، مگر ابھی تک وہ نہیں آیا تھا۔ لائٹ گولڈ جیکٹ، گولڈ شوز اور بلو جینز پہنے وہ ٹھاٹھ سے چلتی بتائے گئے کیفے میں پہنچ گئی تھی۔ نظریں ادھر ادھر گھما کر سامنے اپنا منتظر پا کر وہ چلتی کیفے کے بائیں جانب آخری ٹیبل کی طرف بڑھ رہی تھی۔ جیسے ہی پاس پہنچی، وہ احترام میں کھڑا ہوا اور پھر کرسی کھینچ کر اس کو بیٹھنے کی دعوت دی۔ چند سیکنڈ اس کو دیکھ کر وہ حیرت میں ضرور تھی، پھر اس کی اگلی بات پر وہ بیٹھ گئی۔ ویٹر انگلی کے اشارے سے اس کو پاس ہی کھڑے لڑکی کو بلایا۔ یس سر، وہ مدبانہ بولا۔ 2 ہارڈ کافی وتھ چاکلیٹ کیک۔ آرڈر لکھوا کر وہ واپس اس کی طرف متوجہ ہوا۔ لڑکا جا چکا تھا اور بات شروع۔ وہ پچھلے 3 گھنٹوں سے مسلسل کمرے میں چکر لگا رہی تھی، کبھی کھڑکی، کبھی صحن، تو کبھی ہال میں بیٹھ کر تھک گئی تھی۔ آج یہ انتظار لمبا ہوتا جا رہا تھا، اور وہ اتنا کرنا نہیں چاہتی تھی۔ اب تک تو آ جانا چاہیے تھا۔ اتنا لیٹ کال کرتی ہوں، شاید کہیں بزی ہو، مگر مجھے میسج کر سکتے تھے۔ صنم نے دوپٹہ اٹھایا، گلے میں ڈالا اور باہر صحن میں آ گئی۔ فون پر انگلیاں گھما کر اس نے ایان کا نمبر ملایا، جو مسلسل بزی جا رہا تھا۔ ایان پک اپ دا کال پلیز۔ بار بار کال ملا کر وہ واپس صحن میں پڑی چارپائی پر بیٹھ گئی۔ پتہ نہیں کہاں ہے، کیسا ہے، مجھے اس کے پاس ہونا چاہیے تھا، مگر مجھے پتہ بھی تو نہیں اس وقت کہاں ہے۔ اف ایان، آپ میری جان لو گے۔ صنم نے موبائل چارپائی پر رکھ دیا اور سیدھی ہو کر لیٹ گئی۔ آج آسمان صاف تھا، ستارے
तारे और चांद खूब चमक रहे थे। वो हर गिरते सितारे पर परेशान थी। रात के 10 बज चुके थे और अयान की कोई खबर ना थी। हर गुजरते मिनट पर वो मजीद परेशान हो रही थी। मुझे माफ कर दें अयान, मुझसे गुनाह हुआ है। रिजवी की आंखें लाल हो गई थी। अयान चुप साधे बैठा था। मुझसे बात करो अयान, मुझे सजा दो, मुझे कुछ कहो अयान। रिजवी हलकान हो चुका था मगर वो टस से मस ना हुआ, चुपचाप बैठा था। कहते हैं किसी बड़े गुनहगार को माफ कर देना भी इस पर जुल्म है कि इसको एक हरफ ना कहा जाए। चचा, मेरी खामोशी और आपका जुर्म मेरे वलदैन वापस नहीं ला सकता, मगर मैं इनके सदके माफ करता हूँ। मगर आप इस घर में नहीं रहोगे, अपना इंतजाम कर लें। अयान ने गाल से चंद आंसू साफ किए कहकर सीढ़ियाँ चढ़ता अपने कमरे में चला गया। रिजवी हाल में चीख रहा था मगर वो इस शोर में भी पुरसुकून था। इस शोर में भी इसको अब मसला नहीं था। रिजवी बस इसको आवाजें देता रह गया। वो जा चुका था। कमरे में फुल अंधेरा था। वो बालकनी में खड़ा इस काली रात को देख रहा था और वो चांद जो मुकम्मल था। अयान ने सिगरेट का धुआं उड़ाकर गहरा सांस लिया। मोबाइल जो साइलेंट पर था, हल्की सी वाइब्रेशन पर अयान ने जेब से निकाला। सनम की 20 मिस कॉल, काफी सारे मैसेज स्क्रीन पर चमक रहे थे। अयान ने सिगरेट गिराया और उसको कॉल बैक करने को स्क्रीन पर उंगलियां चलाई। हेलो अयान, कहाँ हो आप? कहाँ हो? मैं आ रही हूँ। कॉल पिकअप होते ही वो बोलना शुरू हो गई। सनम, मैं ठीक हूँ, मैं सुबह आ जाऊंगा, तुम इंतजार मत करना, सो जाओ, अयान ने थकी सी आवाज में कहा और कान से फोन हटा लिया। अयान, आज नहीं, आज मैं तैयार हुई हूँ, मेहंदी लगाए आपका नाम लिख कर बैठी हूँ। सुन रहे हैं आप? सनम की आवाज में नरमी थी। अयान ने फोन वापस कान पर लगा लिया। आई एम सॉरी, वो कुछ कहता। सनम की रोने की आवाज इसके दिल को बेचैन कर रही थी। सनम, मुझसे बात करो बस। अयान के लहजे में बहुत थकान थी, जैसे लंबा सफर से आया हो। मैं समझ सकती हूँ, ठीक है, बस ये भूल मत जाना कोई इंतजार कर रहा था। मेरा इंतजार इतना मुश्किल मत करो कि वापसी पर मैं मिलूँ ही ना। सनम ने कहकर फोन बंद कर दिया। अयान ने कमरे में कदम रखे और बेड पर उछाल दिया फोन। खुद एक तरफ बैठ गया। आपने मुझे क्यों बुलाया है? शमाला ने कप वापस रखा और घड़ी को देखकर पूछा। दरअसल मैं आपसे कुछ कहना चाहता था, ऐश ने काफी का सिप लेकर सुकून से कहा। बोले, मेरी फ्लैट है, मुझे जाकर सब सामान रखना है, शमाला ने संजीदगी से कहा। अगर मैं आपको रोकूं? ऐश ने गला साफ करते कहा। शमैला ने हैरत से उसको देखा। आखिर वो क्या कहना चाह रहा है? मतलब? शमैला ने तीखी नजरों से उसको देखा। मुझे नहीं पता आपको कैसा लगेगा, मगर ये सच है, मैं आपको पसंद करता हूँ और चाहता हूँ आपको अपनी लाइफ में शामिल करूँ। अगर आपको इतराज ना हो तो। ऐश ने बात करते जेब से एक डब्बी निकाल कर इसके सामने रख दी। वो कुछ भी समझ ना सकी। ऐश, मैं आपको अच्छे से जानती भी नहीं और ये सब। शमैला ने अपना बैग पकड़कर उठने की कोशिश की। साथ रहोगी, जान जाओगी। मैं अपनाना चाहता हूँ आपको और चाहता हूँ आप भी पुराना सब छोड़कर मेरी साथ अपनी लाइफ को शुरू करें। मगर शायद ये आपको जल्दी लग रहा हो। ये रिंग है, ले जाओ, कल वेट करूँगा जवाब का। अगर आपकी फ्लैट का। ऐश ने सदाकत से कहा और वो डब्बी इसके बैग में डाल दी। शमैला ने कोई जवाब नहीं दिया, बैग उठाया और चली गई। रोते रोते कब आँख लग गई और वो वहाँ ही चैन में पड़ी चारपाई पर सो गई थी। अब बाहर शोर और गुल की वजह से आँख खुली तो अपने बिस्तर पर थी। वो जल्दी से उठी और अयान को देखने लगी। वो कमरे में नहीं था। जूता पहनकर दुपट्टा लिए वो जो ही दरवाजे तक आई और बाहर निकलने को थी, एक झटके से उसको किसी ने पीछे खींच लिया। बाहर मर्द है, कमरे में रहो। आवाज में रौब था, अपनाइयत थी। सनम ने मुस्कुराकर मुंह बनाया, फिर पलटी। मिल गया वक्त। सनम ने पलटकर उसको देखा था। वो थका सा खड़ा था। सनम, वो नाम लेता इसके आगे होकर इसके सीने में
जगह बना ली और कितना रुलाना बाकी है। वो अयान से लिपटी इस वापस रोना शुरू हो गई। अभी डांटना बाकी है। अयान ने इसके सर पर हाथ फेर कर कहा। वो फौरी अलग हुई। किस बात की डांट? सनम ने आंखें साफ की। शहर में क्यों सो रही थी? मौसम बदल गया है, सर्दी होती है तो कम से कम कमरे में रह सकती थी। अयान ने गुस्सा करते कहा। तो क्या मुझे रूम में आप ये काम जनाब के शौहर के अलावा कोई कर सकता है? मुझे पता था कुछ ना कुछ उल्टा करेगी। और फिर नींद भी कहीं नहीं थी तो आ गया रात को ही। अयान जाकर बेड पर बैठ गया। कुछ देर आराम कर लो, मैं नाश्ता बना देती हूँ। सनम ने इसके बालों में हाथ फेर कर कहा। वो लेट गया। सनम लेटे आंखों पर हाथ रखकर उसने आवाज़ दी कि वो फौरी इसके पास आकर बैठ गई। अयान थोड़ी देर सो जाओ। सनम ने झुककर उसके गाल पर प्यार किया और कान में से कहा। मैं कुछ कहकर कमरे से निकल गई। अयान देर तक किसकी बात पर मुस्कुराता रहा, फिर सो गया। बाहर शहर का नक्शा ही बदल गया था। शौकत हाल में ढेर सारा सामान सजाकर बैठे थे। वो हैरान सी इसके पास गई। बाबा ये सब? शौकत हुसैन की खुशी को पर लगे हुए थे। वो कहका लगाकर हंसे। लो कर लो बात, दुल्हन तो तैयार ही नहीं, आज बारात आनी है। सनम के चेहरे पर थोड़ी शर्म झलकी, फिर किचन में घुस गई। सनम सुनो बेटा। शौकत इसके पीछे आ गया और इसके सर पर हाथ रखकर बात करने लगा। बेटा अयान इस वक्त बहुत टूट चुका है। उसको सिर्फ तुम संभाल सकती हो। वो तुमसे बात करता है। कल तक इतना सब हो गया और रात वो काफी तुम्हारे लिए वापस आया था, जबकि मुझे मना कर चुका था कि वो अब बारात लेकर आऊँगा। इसका चेहरा बहुत उतर गया है। वो अपने माँ बाप की वजह से, और अब जो सच सामने आया, अयान को सहारा देना, इसका ख्याल रखना। शौकत की बात सुनकर वो खुद पर शक कर रही थी, फिर मुस्कुराकर अपने बाबा का मान रखती नाश्ते बनाने लगी। शौकत बेफिक्र होकर किचन से बाहर आ गया। वो अपने बाप को जितना खुश देख रही थी इतना कभी नहीं देखा था, या शायद जिस दिन वो पैदा हुई थी। ये किस मुश्किल में डाल दिया है उसने मुझे, और वो मुझसे शादी क्यों करना चाहता है? शुमैला जब से घर आई थी मुसलसल सोच रही थी, मगर किसी भी जगह ना पहुंच पाई। फिर अपने बैग में रखी इस डब्बी को देखा तो न जाने क्या सोची अयान को कॉल मिला गई। हेलो अयान, मुझे तुमसे बात अहम करनी है, प्लीज फोन मत बंद करना। वो अभी कह रही थी, दूसरी तरफ से सुनकर चुप हो गई। मैं अयान की वाइफ बात कर रही हूँ, अभी वो सो रहे हैं, उठकर कॉल बैक कर लेना। सनम ने तहम्मुल से कहकर जवाब दिया, मगर दूसरी तरफ खामोशी थी। सनम मैं मिलना चाहती हूँ, तुमसे मिलोगी? शुमैला ने हौले से कहा। सनम ने एक नजर अयान को देखा, फिर पता नहीं क्या सोचकर हाँ कहकर कॉल बंद कर दी। इधर घर में तैयारियां शुरू थी, उधर सनम बिना किसी जू बताए घर से निकल गई थी। अयान सो रहा था, शौकत अपने कामरों में मसरूफ था। वो रक्षा लेकर दबे पर उसके दिए पते पर जा रही थी। सनम बेटा बात सुनो, ये रंग कैसा है देखो तो जरा। शौकत कब से इसको आवाज़ें दे रहा था, मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। वो उठा और जाकर सनम के कमरे की तरफ बढ़ा। अयान, शौकत ने दरवाज़ा बजाकर उसको बुलाया। जी मामू आया। वो उठा और जूता पहनकर बाहर आया। शौकत वहाँ ही खड़ा था। बेटा सनम किधर है? उसको बुला रहा था। कहाँ गई है तुमको पता? शौकत ने तहम्मुल से पूछा। क्या मतलब? सनम घर पर नहीं है मामू, वो इधर ही तो थी। अयान ने जल्दी से किचन में देखा, फिर सहन और गली में वो कहीं नहीं थी। मामू क्या कोई कॉल कुछ मुझे बताए? अयान इससे ज़्यादा परेशान था। नहीं बेटा, शौकत ने मध्यम से लहजे में कहा। मैं देखता हूँ। अयान ने कमरे में फौरन फ़ोन उठाया, चाबी पकड़ी और स्क्रीन देखने लगा। शुमैला का नाम कॉल लिस्ट पर टॉप पर देख वो गुस्से में था। मामू मैं लेकर आता हूँ, आप परेशान ना हो। अयान ने बड़े कदम उठाए और घर से निकल गया।
رضوی اپنی بیوی کے دھوکے اور ایان کی معافی سے اتنا گہرا صدمے میں تھا وہ ذہنی طور پر ہل گیا تھا۔ 2-4 بار خودکشی کی کوشش میں اب ایک مینٹل ہیلتھ کیئر سسٹم میں داخل تھا جہاں ایان ہی اس کو دیکھنے جاتا تھا مگر اس سے ملتا نہیں تھا۔ برا کرنے والے کبھی بھی سکون کا سانس نہیں لے پاتے۔ برائی جتنی بھی حسین ہو پکڑی جانے پر انجام اتنا ہی بدصورت ہوتا ہے۔ کسی کا برا کرنا اور کسی پر بہتان لگانا گناہ ہے جس کی سزا اسی دنیا میں مل جاتی ہے۔ شمیلہ تم نے مجھے کیوں بلایا؟ کافی دیر اس کی خاموشی دیکھ کر صنم نے خود ہی بات شروع کی۔ ہمیشہ تم سے نفرت ہی کی ہے، سمجھ نہیں آ رہا بات کہاں سے کیسے شروع کروں۔ وہ شرمندہ سی گلاس پر انگلیاں گھما رہی تھی۔ میں وہ سب بھول چکی ہوں، اگر یاد ہوتا تو ملنے نہیں آتی۔ تم ایان سے کیا بات کرنا چاہتی ہو؟ صنم نے بات شروع کی تو وہ بھی نارمل ہو گئی۔ صنم میں نے اب تک جو بھی کہا کیا اس سب پر مجھ کو معاف کر دو۔ میں بہت شرمندہ ہوں۔ ایان سے معافی مانگنے کو کال کی تھی مگر شاید وہ بات نہ کرتا۔ صنم نے لہجے میں ندامت دیکھ رہی تھی۔ وہ دل کے برے نہیں ہیں شمیلہ، وقتی غصہ ہے۔ ہاں وہ برا نہیں ہے، دل کا بادشاہ ہے جو میرے نام بھی زمین لکھ دی اور میں اب تک فراڈ رشتوں میں ڈوبی ہوئی وہی سب کر رہی تھی جو مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ شمیلہ نے اس کو ساری کہانی بتا دی، تب سے اب تک فرخندہ اور معاذ کے جو ہوا ہر بات اس نے صنم کو بتا دی تھی۔ ادھر وہ دل ہی دل میں خفا تھی، آخر ایان نے اس کو خود کیوں نہیں بتایا یہ سب۔ چلو میں ایان کو کہوں گی، مناؤں گی تم سے بات کرے، وہ کریں گے۔ صنم نے مسکرا کر کہا۔ ایک اور بات تھی۔ شمیلہ نے نظریں اٹھا کر اس کو دیکھا۔ ہاں بولو۔ صنم نے جوس کا ایک سپ لیا۔ ایان کا دوست ایش ابرام مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ واٹ؟ صنم نے حیرت سے دیکھا۔ کیا ہوا؟ شمیلہ نے پریشانی سے دیکھا۔ ایش کو میں جانتی ہوں اور بہت اچھا سلجھا ہوا لڑکا ہے۔ ایان کے بتانے سے پہلے کہوں گی اس کو انتظار نہ کرواؤ۔ ہاں کر دو، بہت خوش رکھے گا تم کو۔ صنم نے خوشی سے کہا۔ وہ بھی تھوڑا مسکرا دی۔ او نو! شمیلہ نے سامنے دیکھا تو بے ساکھ کہا۔ کیا ہوا؟ جوس کا دوسرا سپ لے کر سکون سے بولی۔ ایان! شمیلہ کھڑی ہوئی تو صنم نے جلدی سے گلاس رکھا اور آنکھیں بند کر کے کلمہ پڑھنے لگ گئی۔ ہاؤ ڈیئر یو! میری وائف کو یہاں بلانے کی ہمت کیسی کی؟ اب کیا نیا پلان ہے؟ ایان نے آتی ہی شمیلہ پر غصہ شروع کر دیا۔ ایان بیٹھ جائیں، صنم نے تحمل سے کہا۔ صنم تم چپ رہو، ایان نے غصے سے بھری آواز میں کہا۔ شمیلہ کا ویسے ہی حال ہو گیا۔ شمیلہ تم بیٹھو، ایان آپ بھی سکون سے بیٹھ جاؤ۔ کچھ نہیں کر رہی وہ مجھے، میں خود آئی ہوں، پلیز سین مت بناؤ اور بیٹھ جاؤ۔ اس کا بازو پکڑ کر ساتھ بٹھا کر صنم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ وہ غصے سے بھرا چپ کر کے بیٹھ گیا۔ شمیلہ اور صنم کی باتیں ختم ہوئی تو وہ کھڑا ہو گیا۔ چلو اب ویٹ شمیلہ، کل ایان کے ساتھ بارات میں لازمی آنا۔ شمیلہ کو الوداع کرتے وہ واپس مڑی۔ ایان کا غصہ ماتھے پر شکن اور لال آنکھیں، وہ مسکرا دی۔ ناراض مجھے ہونا چاہیے بلکہ میں ہوں، مجھ سے سب چھپا کر رکھا ہوا تھا۔ وہ تو شمیلہ نہ ہوتی تو مجھے پتہ ہی نہ چلتا۔ ایان آپ سے مجھے امید نہ تھی۔ صنم نے بات گھما دی۔ وہ حیران اس کو دیکھنے لگا۔ میں گھر جا رہی ہوں اور آپ اپنے گھر جاؤ، بابا نے منع کیا ہے، اب نہیں ملنا۔ کل آنا، بارات ساتھ، باقی کا بدلہ آ کر لوں گی۔ اور بات بھی اپنا کلچ اٹھا وہ جانے کو مڑی۔ ایان نے ہاتھ پکڑ لیا۔ کیا بول رہی ہو؟ چلو میں ڈراپ کر دوں، میں چلی جاؤں گی، آپ جاؤ اور جا کر نیندیں پوری کرو۔ صنم کہہ کر وہاں سے چلی گئی۔ ایان حیرت میں تھا، پھر وہیں بیٹھ گیا۔ اف یہ لڑکی! گھر پہنچ کر مجھے کال کر دینا، میسج کر کے وہ جواب کا انتظار کرنے لگا۔ اوکے مسٹر ایان احمد خان۔ اپنا مکمل نام پڑھ کر وہ ہنس پڑا۔ وہ جانتا تھا وہ تنزیہ کہہ رہی ہے۔ کر لو یہ ڈرامے، کل سے سب بدل دوں گا، سب کچھ۔ وہ مسکرایا اور اپنی گاڑی کی طرف بڑھا۔ ہیلو یار ایان، کدھر ہے تو؟ ایش کی کال ریسیو کر کے وہ گاڑی کو پارکنگ سے نکال رہا تھا، اس کو سامنے دیکھ کر رک گیا۔ اوئے تو یہاں! آج لگتا ہے مجھے سبھی یہاں ملو گے۔ ایان نے چھیڑا اور اس کو گلے ملا۔ وہ ہاتھ پکڑ کر اس کو اندر لے گیا۔ ویٹر یہ سب دیکھ رہا تھا، وہ بھی ایان کو دیکھ کر ہنسنے لگا۔ یار مجھے محبت ہو گئی ہے، ایش نے ایک دم کہا۔ ایان کو کھانسی لگ گئی۔ ہاں سچ کہہ رہا ہوں، پوچھو گے نہیں کس سے؟ ایش نے نظریں چرا کر اس کو دیکھا۔ ہاں بول
किस से हुआ? अयान, मुझे शमैला से। क्या? ऐश। अयान कुर्सी से खड़ा हो गया। बैठ जाओ यार, ड्रामे मत करो, मेरी सुन ले। ऐश ने गुस्से से कहा। वो चुप हो गया। ऐश ने इसको सारी कहानी सुनाई। वो चुप हुआ तो अयान का कहका शुरू हो गया। मजाक एक था, वो मेरी कज़न है, अच्छी है, बस चाची ने इसको ख़राब किया। मुझे खुशी होगी अगर उसकी ज़िंदगी में तुम होगे। ऐश, इसको समझा कर बदल लोगे। अयान ने संजीदगी से कहा। ऐश खुश हो गया। तो मैं रिश्ते की बात किससे करूं? कल मेरी बारात है, चलो वहां तुम्हारा निकाह करवा देते हैं, क्या ख्याल है? अयान ने इसकी खुशी देखकर कहा। नेकी और पूछ पूछ, मगर यार वो ना ऐश की उससे तो मैं समझ गया। ना कर ऐश, तुमने अभी तक शमैला को प्रपोज नहीं किया? अयान ने गुस्से से भरी निगाह डाली। यार कर दिया है, तेरी कज़न ने जवाब नहीं दिया। ऐश की बात सुनकर वो वापस हंसने लगा। चल कुछ मंगवा, अब भूख लगी मुझे। अयान ने मेन्यू देखकर कहा। इतने में वेटर आ गया। दोनों बातों में मसरूफ हो गए। वो कब से गली में चक्कर मार रहा था। आज शौकत हुसैन के दरवाजा इस पर बंद थे। सुबह वो दिन था जिसका इसको शिद्दत से इंतजार था। सनम को बार बार कॉल्स कर रहा था, मगर कोई जवाब ना मिलने पर बाहर की खिड़की से लगा इसको आवाज़ें दे रहा था। यार आप ये काम शुरू कर दिए हैं? सनम ने तीखी नज़रों से देखा। अब तुम किस बात पर खफा हो? वो खिड़की से झांक कर बोला। शौकत ने ये दिन इनको अलग अलग रहने का कहा था। अयान खामोशी से बाहर खिड़की से लगा उसको आवाज़ें दे रहा था। ये मैं बताऊं? वो उठी और आकर खिड़की पर पर्दे डाल दिए। सना, मैं कुछ पूछ रहा हूँ तुमसे। यार कल रुखसती है हमारी और तुम मुझसे फिर किसी फजूल बात पर नाराज हो। अयान ने रोता सा मुंह बनाकर कहा। तो कौन सा पहली बार रुखसती है? इससे पहले भी तो आई थी। सनम ने लापरवाही से इसकी हालत का मजा लेते कहा और जाकर दूर खड़ी हो गई। हाँ, मगर अब की बार बात और होगी, अयान ने जुमैनी लहजे में कहा। वो मुस्कुरा दी। अच्छा अब क्या होगा? पास जाकर पर्दा पीछे करते पूछा। वो इसी को देख रहा था। क्या तुम सुनना चाहती हो? अयान ने गला साफ करते इसका हाथ पकड़ा और कुछ इशारा करते उसको बताया। नहीं, मुझे नहीं सुनना। सनम की अब हर कोशिश बेकार थी। हाथ इसकी गिरफ्त में था जो इसने खींचकर पास कर लिया था। फिर इसके कान में सरगोशने करते जा रहा था। बदले में उसका चेहरा लाल हो गया। हद होती है बेशर्मी की। अयान छोड़े, बाबा ने आ जाना। पीछे होते वो शर्म से पानी होते बोली। सस्सा साहब को आराम करने दो। और बेशर्मी, बोलो मत, शौहर हूँ तुम्हारा और तुम बीवी हो मेरी। अब क्या तुमसे रोमांस ना करूँ तो किसी और से करूँ? अयान फुल ड्रामा स्टाइल में बोला। खबरदार जो किसी का सोचा भी। मिस्टर अयान अहमद खान, अब से ख्याल निकाल दो, सारी शादीशुदा हो। सनम ने इसका कॉलर पकड़ कर कहा। वो कहका लगाकर हंसा। क्या हो गया है? बाबा ने जाग जाना? इसके मुंह पर हाथ रखे वो पीछे दरवाजे को देखकर बोली। एक तो हर बार हम में कुछ न कुछ हायल होता है। खिड़की को पकड़कर वो दुखी से आवाज में बोला। कुछ घंटों की बात है। सनम के उस खामोश करार पर वो चहक उठा और चोर चोर के शोर पर गली में लाइट्स ऑन होने लगी। अयान ने गाड़ी स्टार्ट की और भाग गया। ये इसकी इस शोख हरकत पर हंसती रही। अपना बैग अनपैक करके वो सामान उठाकर अपनी अलमारी में सजा रही थी। कॉल्स की वजह से बाहर निकली तो फ़ोन को चार्ज से हटाया और अननोन नंबर देकर फ़ोन वापस रख दिया। मगर फिर ध्यान ऐश पर गया तो कॉल रिसीव कर ली। हेलो, वो मधुर से लहजे में बोली। शुक्र है आपने कॉल तो ओके की, इतनी देर से मैं वेट कर रहा था। ऐश की बात सुनकर वो मुस्कुरा दी। जी बोलें, क्या काम आ सकती हूँ आपके? शमैला ने अपना लहजा संजीदा ही रखा था। काम तो आपसे एक ही है, वो है आपका जवाब। अगर आप मुझ पर एहसान करो तो। ऐश ने ब्रेक लगाई। आपने कोई सवाल किया था? ऐश इसको तंग करने के फुल मूड में थी। आप भूल गई? ऐश ने हैरत से कहा। क्या याद रखना था? शमैला फौरी बोली और चुप हो गई। सॉरी फॉर कॉल, टेक केयर बाय। ऐश ने होले से कॉल बंद कर दी। शमैला ने फ़ोन देखा, फिर अफसोसगी से जाकर बैठ गई। लगता है माइंड कर गया है, मगर मैं अब क्या खुद कहूँ? शमैला सोचने लगी, फिर फ़ोन पकड़ा और मैसेज दिखने लगी। इसको सेंड करके वो वापस आकर लेट गई। टर्न के साउंड पर वो चौंका। उसका नंबर देखकर फौरी मैसेज ओपन किया, फिर बढ़ता ही गया। ऐश, मैं नहीं जानती मैं कहाँ से क्या बात शुरू करूँ। मैं इस जज्बे में बिल्कुल नहीं हूँ जो मुझे आपकी बातों से महसूस हुआ। मैं पहले कभी किसी के लिए नहीं हुआ। कोई मेरा करता है, मुझसे करता है। ये सब मेरे लिए बहुत अहम है। आप अहम हो शायद। मैं इजहार के मामले में अब चुप हो गई हूँ। सालों में
سالوں میں سیراب کے پیچھے بھاگتی رہی، مگر اب جا کر مجھے میرا وہ ہیرو ملا ہے جسے میں چاہتی تھی۔ ڈرتی ہوں کھو نہ دوں، کیونکہ اب میرے پاس کھونے کو بھی کچھ کہیں رہا ہی نہیں۔ آپ سے بات کرنا، آپ کی سننا مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ باقی آپ کے سبھی سوال مجھے یاد ہے، کال جواب دے دوں گی جب چاہو گے۔ بارات کے لیے پلیز مجھے پک کر لینا۔ ایس جو پڑتا جا رہا تھا، دانت باہر آتے جا رہے تھے، کیونکہ وہ آدھا اقرار کر چکی تھی اور اس کو مل رہا تھا جو وہ چاہتا تھا، جس کی اس کو چاہت تھی۔ حارث صبح ہی گاڑی سجا کر خان حویلی پہنچ گیا تھا۔ شمیلہ نے باقی تیاری دیکھ لی تھی۔ ایش بھی اپنے باقی دوستوں کو لے کر پہنچ گیا تھا۔ ایان شیروانی پہن کر جو ہی بحال میں سے ہوتا باہر نکلا، ڈول والوں نے اپنا کام شروع کر دیا۔ یہ ایش کا کام تھا، وہ دیکھ کر ہنس پڑا۔ بارات اپنے وقت سے پہلے نکل گئی تھی۔ 1 گھنٹے کا راستہ اب لمبا ہوتا جا رہا تھا۔ ایان کی گاڑی کو ایش چلا رہا تھا، ساتھ شمیلہ تھی، جبکہ دوسری گاڑی میں حارث اور باقی لوگ تھے۔ ایش دھیان سے چلاؤ اور جلدی کرو۔ ایان نے گھڑی دیکھی، 9 بج رہے تھے۔ ایان تھوڑا سا راستہ رہ گیا ہے، حوصلہ رکھ، بس پہنچ گئے۔ ایش ہارن دیتا گلی محلے سے ہوتا راستہ اور لمبا کر رہا تھا۔ ایان کا پارا ہائی ہو رہا تھا۔ ادھر سے حارث کی کالز آ رہی تھی۔ ہاں ڈاکٹر بول یار۔ ایان نے فوری کال ریسیو کی۔ دولہا صاحب غلط راستے پر ہو، ایش کو پیچھے بھیجو اور خود چلاؤ گاڑی۔ تمہارے سسر صاحب کا کہنا ہے 9:30 سے دیر ہوئی، ناشتہ نہیں ملنا، حارث نے ہنستے ہوئے کہا۔ ایان نے گاڑی رکوا لی اور خود نکل کر آگے آیا۔ ایش کو موقع مل گیا، وہ شمیلہ سے باتوں میں مگن ہو گیا۔ اگلے 2 منٹ میں وہ شوکت حسین کے گھر کے سامنے تھے۔ ایش نے شیشہ نیچے کیا۔ یار ہم پہنچ گئے؟ نہیں، ہم پیٹرول پمپ پر رکے ہیں۔ ایان نے اپنی شیروانی ٹھیک کی اور حارث کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ پھر باری باری سب اندر داخل ہونے لگے۔ سب سے مل کر سب اپنی جگہ پر بیٹھ گئے۔ ایان کی نظر اب ادھر ادھر ہی تھی، وہ کسی بھی وقت آ سکتی تھی۔ نکاح ہو چکا تھا، بس رخصتی باقی تھی۔ مولوی صاحب نے دعا کروائی اور پھر سب سے ملنے لگے۔ اتنے میں وہ لمحہ آ گیا جس کا وہ منتظر تھا۔ ریڈ اور گولڈن ٹچ کے بنا نہایت نفیس لہنگا مبلس کیے وہ لائٹ میک اپ میں قیامت اٹھا رہی تھی۔ ہولے سے چلتی وہ ایان کے سامنے آ کر رک گئی۔ احترامہ وہ کھڑا ہوا، ہاتھ پکڑا اور ساتھ بٹھا لیا۔ کچھ رسومات ہوئی اور ناشتہ کھل گیا۔ ایان نے نظریں گھما کر دیکھا، ایش، حارث، شمیلہ سب ناشتے میں لگے۔ حلوہ پوڑی، چنے، کافی، چنے چائے پر ٹوٹ پڑے تھے۔ وہ ہنس پڑا، مگر برابر بیٹھی مہک رہی زوجہ سے ناراضگی کی بو آئی۔ ناشتہ؟ ایان نے پیار سے اس کو دیکھا۔ مہندی لگی ہے، میک اپ ہے، بھاری جوڑا ہے، کیسے کروں؟ صنم نے بڑی سی آنکھیں کھولی۔ وہ شکایت سن کر مسکرا دیا۔ اجازت ہو تو میں مدد کر دوں؟ ایان نے کافی کا مگ تھاما اور ساتھ بوائل انڈا اور سب لذات رکھے اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ ایان میں تو مذاق کر رہی تھی، سب لوگ ہیں ادھر۔ وہ تھوڑا شرما کر بولی۔ بیوی ہو میری، جب مجھے مسئلہ نہیں تو جناب کو کیوں ہو رہا ہے؟ منہ کھولو، اتنی مزے کی خوشبو ہے۔ ایان نے نوالا بنا کر اس کو کھلایا۔ سب انہی کو دیکھ رہے تھے۔ ایش نے تالیاں بجاتے سیٹی ماری۔ ایان نے گھوری ڈالی۔ واہ رے مولا، بھابھی کا جلوہ، بھائی قدموں میں، ایش نے ہولے سے کہا۔ حارث کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ شمیلہ نے کوہنی ماری، وہ چپ ہوا۔ صنم نے مسکرا کر نظریں پھیری۔ اتنے میں حال سے شوکت بھی آ گئے تھے۔ وہ من ہی من بے حد خوش تھا، مسکرا کر پھر اندر چلا گیا۔ جاری رکھو اپنا پروگرام، میں نے کچھ نہیں دیکھا۔ شوکت کی آواز پر صنم کے نوالا اٹک گیا۔ ایان نے پانی پلا کر اس کا چہرہ صاف کیا۔ وہ نوٹ کر رہی تھی جس قدر وہ خیال سے اس کو سنبھال رہا تھا، جیسے کسی بچے کو کھلا رہا ہو۔ ایان خود بھی کھا لے بابا نے، پھر گھڑی بن جانا ہے۔ صنم نے اس کی شیروانی کا بٹن ٹھیک کر کے کہا۔ وہ حارث لوگوں کو پاس چلا گیا، ناشتہ کیا، باتیں کرنے لگ گیا۔ شمیلہ صنم کے پاس آ گئی، اس سے باتوں میں مصروف تھی۔ جب ایش نے اس کے ہاتھ میں پہنائی وہ انگوٹھی دیکھی، وہ تو دنگ رہ گیا۔ ایان اور حارث اب اس کو چھیڑنے لگ گئے تھے۔ ناشتے سے فارغ ہو کر شوکت نے بنا دیر کیے رخصتی کا اعلان کر دیا تھا۔ صنم کے ساتھ اس کا بیگ اور کچھ کتابیں تھیں۔ شوکت اپنی بیٹی کو رخصت کرتے اب ایک چیک اس کو تھما
دیا تھا۔ ایان نے دیکھا تو وہ رک گیا۔ ماموں یہ کیا؟ یہ میری بیٹی کے لیے اور تم انکار نہیں کرو گے؟ شوکت اس کو گلے ملا، وہ چپ ہو گیا۔ ماموں وہ پیپرز دیے تھے آپ کو؟ ایان نے مسکرا کر کہا۔ شوکت حسین ہنس پڑا۔ اچھا تو وہ اس وقت کے لیے تھا، میرے پاس ہی ہے بیٹا، یہ لو پیپرز۔ اس کو دے کر شوکت پھر صنم سے ملا، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی رو رہی تھی۔ پلیز رونا بند کر دو، تم کہو گی تو میں ابھی تم کو واپس لے آؤں گا، بے شک تم ماموں کے ساتھ رہ جانا۔ ایان نے اس کو اس قدر پیار سے کان میں کہا تھا کہ وہ روتے میں ہنس پڑی۔ شوکت کے دل کو اطمینان ہوا۔ ماموں اجازت؟ ایان نے واپس پوچھا۔ ہاں ہاں بھائی، تمہاری بیوی ہے، اس میں اجازت کیسی؟ بس میری بیٹی کو خوش رکھنا۔ جی ماموں۔ ایان نے اس کا ماتھا تھاما۔ جی ماموں۔ ایان نے اس کا ہاتھ تھاما، گاڑی میں بٹھایا، خود دوسری طرف سے بیٹھا۔ ایش نے گاڑی چلائی ہی تھی، ایان نے پھر روکنے کا کہا۔ صنم نے اس کو دیکھا، وہ پریشان سا تھا، فوری گاڑی سے اترا اور شوکت کو جا کر گلے لگا لیا۔ ماموں میں آپ کو کل لینے آ رہا ہوں، اس گھر میں آپ رہو گے ہمارے ساتھ اور اس میں کوئی انکار کی گنجائش نہیں ہے، آپ یہ گھر رینٹ پر لگا دو۔ تیار رہو، میں گیا اور آیا بس۔ ایان نے وکیل کو وہاں ہی کال کر دی۔ شوکت اس کے پیار پر واری جا رہا تھا، پھر دیر تک اس کو گلے سے لگائے رکھا۔ جاؤ میاں، اب تمہاری بیوی کو شک ہو جانا۔ ایان ہنس پڑا۔ جی مگر آپ کی میری بات ہے، اس کو پتہ نہ چلے، ایان نے کہتے ہوئے واپس آ گیا۔ صنم کو دیکھ کر حیران ہو رہی تھی، آخر وہ کیا باتیں کر رہے تھے۔ دل ہی دل میں اپنے باپ کے احترام میں ایان کا اس طرح جانا اس کو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ پھر گاڑی خان حویلی رکی اور استقبال کو حارث اور باقی لوگ وہاں پہنچ گئے تھے۔ ڈھول اور سب شور شرابہ ہو رہا تھا، حویلی رنگوں میں ڈوبی تھی۔ شمیلہ نے کچھ رسم کی، پھر اس کو اوپر روم میں لے گئی۔ ساری سیڑھیاں پھولوں سے بھری تھیں، کمرے تک گلاب ہی گلاب اس کی راہ میں تھے۔ اپنے کمرے میں پہنچ کر شمیلہ نے اس کو پھر گلے سے لگایا اور سوری کی، پھر اندر اس کو لے گئی۔ صنم نے ہر طرف گلاب دیکھے، ہر رنگ کے پھول کمرے میں تھے، مہک رہا تھا کمرہ۔ صنم کو بٹھا کر وہ مسکرا دی اور کمرے سے چلی گئی۔ ایش ایان کو پکڑے تھا، وہ جانے کی کوشش میں تھا۔ پیسے نکال، دولہا میاں، پھر جانا اوپر۔ ایش نے شرط رکھی۔ ایان نے غصے سے دیکھا۔ چل اچھا نکال رقم، غصہ پھر کر لینا، سوچ لے کل تو آیا بارات لے کر، میں نے رخصتی جلدی نہیں کرنی، ایان نے اونچی آواز میں کہا۔ شمیلہ نے ایش کو دیکھا، اس نے فوری ایان کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ جا یار، ایسے تو نہ کہے، چل بھاگ جا، اور خبردار جو رخصتی دیر سے کی۔ ایش نے آنکھیں نکال کر کہا۔ سب ہنس پڑے۔ شمیلہ اٹھ کر کچن میں گھس گئی۔ ایان جاتے ہوئے واپس مڑا اور کچن میں اس کے پیچھے گیا، جا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ شمیلہ نے روتے ہوئے اس کو دیکھا اور اپنی تمام باتوں کی معافی مانگ لی۔ ایان نے مسکرا کر اس کو معاف کر دیا۔ ایش کے بارے میں پوچھ کر وہ خوش ہو گیا۔ شمیلہ کا جواب ہاں تھا۔ جاؤ اب، صنم ویٹ کر رہی ہے، شمیلہ نے اس کو مسکرا کر کہا اور وہ اپنی منزل کی طرف بھاگا۔ اوپر پہنچا اور اپنے کمرے میں داخل ہوا۔ السلام علیکم۔ کمرے میں قدم رکھتی ایان نے گمبھیر سے لہجے میں کہا۔ وعلیکم السلام۔ بھاری پلکوں کو اٹھا کر اس نے ایک نظر اپنے محبوب شوہر کو دیکھا تھا، وہ جس قدر خوش تھا، اتنا دلکش لگ رہا تھا۔ صنم کے چہرے پر مسکراہٹ چھائی۔ مجھے نہیں پتا میں کہاں سے شروع کروں، مگر یہ سچ ہے، دنیا کی خوبصورت ترین لڑکی میری شریک حیات ہے۔ مجھے تم سے جتنی محبت ہے، میں ان کو لفظ نہیں دے سکتا، مگر ہمیشہ تم میرے دل میں دھڑکن بن کر رہو گی۔ شکریہ مجھے قبول کرنے کا، میرے اس بے رنگ لائف میں آنے کا۔ ایان نے پیپرز نکال کر اس کی طرف کیے اور بیٹھ گیا۔ یہ کیا ہے؟ اس کی اتنی پیاری باتوں پر وہ پیپرز دیکھ کر ڈر گئی۔ ایان نے اس کی آنکھیں دیکھی جو خوف میں تھی۔ تمہارا حق مہر ہے میری جان۔ ایان نے اس کا نازک ہاتھ پکڑ کر ہونٹوں سے لگا لیا اور پھر پیپرز اسے تھما دیے۔ ایان، مجھے صرف آپ چاہیے ہو، جو میرے ہو، مجھے کچھ نہیں چاہیے، وہ بولتی اس کے دل کے تاج بجا رہی تھی۔ صنم، ایان نے بھاری سی آواز میں کہا۔ جی۔ پلکیں اٹھا کر اس نے سامنے ایان کو دیکھا تھا، وہ اتنا پاس تھا کہ اس کی بے ترتیب ہوتی دھڑکن وہ سن سکتی تھی۔ تم یہ سن رہی ہو نا؟ اس کا ہاتھ اپنے سینے پر رکھ کر وہ بولا تھا۔ ایان، مجھے کبھی احساس نہیں ہوا کہ جو لڑکی میرے نکاح میں ہے، مجھے اس پر پورا حق ہے، وہ میری ہے۔ ایان نے اس کی کلائی پاس کرتے اس کے گرد بازو ہائٹ کیے، وہ ٹوٹی ٹہنی کی طرح اس کے سینے سے جا لگی۔
پتہ نہیں آپ کو اتنی دیر کیوں لگی یہ جاننے میں کہ میں صرف آپ کی ہوں، آپ کی رہوں گی، آئی لو یو۔ اس کے بے ساخت اظہار پر وہ چہک اٹھا۔ آئی لو یو ٹو سویٹ ہارٹ۔ ماتھے پر مہر ثابت کرتے ایان کھڑا ہوا اور اس کو بھی اپنے ساتھ کھڑا کیا۔ دیکھو گی نہیں پیپرز میں کیا ہے؟ اس کے بالوں سے پن نکالتے اسے اپنے ساتھ لگائے وہ شیشے کے سامنے تھا۔ نہیں، مجھے اس وقت صرف آپ کو دیکھنا ہے۔ صنم نے ایک ہاتھ اس کی گردن کے گرد ڈالا، دوسرا اس کے گال پر رکھا تھا۔ تم اپنا وعدہ کب پورا کر رہی ہو؟ ایان نے کمر پر ہاتھ رکھے اس کو اپنے سامنے کیا۔ وہی جو اس دن میرے کان میں کہا تھا تم نے۔ ایان اس کو یاد کروا رہا تھا۔ ایان، صنم کانوں تک لال ہوتے الگ ہوئی تھی۔ آئی وانٹ مائی فرسٹ کس۔ ایان تب تک اس کو وال کے ساتھ لگا چکا تھا۔ وہ فرار کے سبھی راستے کھو چکی تھی، پھر بھاگنا بھی کیوں تھا؟ وہ اس کا شوہر تو سب کچھ تھا۔ اور اپنی بات کب پوری کرو گے؟ صنم کا کہنا تھا۔ ایان نے جھک کر اس کو باہوں میں بھر لیا اور بالکونی میں سجائے صوفے پر لا کر اس کو بٹھا دیا تھا۔ سامنے چاند پورا تھا۔ لائٹ آف کر کے وہ مڑا تو ایک ریموٹ سے سامنے جگنو کا ڈبہ کھول دیا، جس سے روشنی میں چار چاند لگ گئے۔ صنم نے خوشی سے اس کو دیکھ ہک کر لیا اور وہ دیر تک اس کی باہوں میں رہی۔ وہ باتیں کرتے رہے، پھر ایان اس کو کمرے میں لے آیا۔ بستر پر بٹھا کر وہ سبھی لائٹیں آف کیے۔ چاند کی اس روشنی میں اپنے پہلو میں لیٹی اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا جس کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ اس پر جھکے ایان نے واپس اس کے بالوں سے آخری پن نکال کر بال کھول دیے تھے۔ صنم نے اس کی گردن پر ہاتھ ڈالے اور اس کو پاس کر لیا تھا، پھر وہ ہونٹ جو بول رہے تھے چپ ہو گئے۔ شوکت حسین صبح ہی مولوی کو لے آیا تھا۔ آج صنم اور ایان کا ولیمہ عیش اور شمیلہ سے نکاح تھا۔ وہ تیار ہو کر نیچے آ چکا تھا جبکہ صنم ابھی بھی تیار کمرے میں تھی۔ ماموں، ایان بھاگ کر ان سے ملا۔ کیسے ہو؟ صنم کہاں ہے بیٹا؟ اس کو بولو لے کر آئے۔ شمیلہ کو مولوی صاحب کب سے پوچھ رہے ہیں۔ جی ماموں، میں لے کر آتا ہوں دونوں کو۔ ایان واپس اوپر چلا گیا، کمرے میں داخل ہوا۔ وہ بال کھولے ابھی تک تیار ہو رہی تھی۔ اس نے جا کر پیچھے سے اس کو اپنی گرفت میں لیا۔ اتنا تیار ہوگی میں نیچے جانے نہیں دوں گا۔ اس کی گردن پر ہونٹ رکھتے ہوئے محبت پاش لہجے میں بولا، مجھے بھی نہیں جانا اگر ایسے ہی دیکھو گے تو۔ صنم نے پلٹ کر اس کے گال پر پیار کیا۔ ماموں آ گئے ہیں، شمیلہ کو لے کر آ جاؤ پلیز۔ ایان نے اس کا دوپٹہ ٹھیک کر کے کہا، بس ابھی 2 منٹ میں لا رہی ہوں، آپ جاؤ۔ اوکے، 2 منٹ سے 3 ہوئے میں اٹھا کر لے جاؤں گا۔ ایان نے فلائنگ کس کرتے اس کو کہا۔ وہ ہنس پڑی۔ وہ نیچے چلا گیا۔ صنم شمیلہ کے کمرے میں گئی۔ وہ تیار تھی، صنم کو دیکھ کر رو پڑی۔ میں ہوں نا، تم مجھ میں ہر رشتہ پاؤ گی، یہ گھر تمہارا ہے ایان، میں سب تمہارے ہیں، ایش تم کو بہت خوش رکھے گا۔ صنم نے اس کو پیار سے کہا، پھر ساتھ لے کر نیچے آ گئی۔ ہال میں کچھ ہی لوگ آئے تھے جبکہ باہر بہت ہجوم تھا۔ ایش اور شمیلہ کا نکاح ہوا تو باہر کھانا کھل گیا تھا۔ سب نے مل کر وہ لوگ تھک گئے تھے، پھر ایش کی ضد تھی رخصتی والی۔ اس کے والدین بھی یہی کہہ رہے تھے۔ شوکت سے مشورہ کر کے ایان نے اس کی رخصتی کر دی۔ شمیلہ بہت خوش اور مان سے اس گھر سے گئی تھی۔ بدلے میں شوکت کا یہاں رہنا صنم کے لیے ایک ایسا تحفہ تھا جس کے لیے وہ ایان پر بس مر مٹی تھی۔ 1 سال بعد۔ صنم اٹھو یار، ناشتہ بنا دو۔ کمبل کا ایک کونا پکڑے وہ اس کو اٹھا رہا تھا۔ پلیز نہ سو جائیں، ابھی 7 بج رہے ہیں، ساری رات آپ کی بیٹی نے سونے نہیں دیا، اب آپ شروع ہو جاؤ، مجھے بھی ریسٹ چاہیے۔ صنم نے نیم آنکھیں کھولی۔ میری جان، اچھا سو جاؤ۔ کمبل ٹھیک کر کے وہ اس پر جھکا، دونوں کو اس پیار کرتے اپنا موبائل اٹھایا اور اپنا آپ دیکھ کر وہ جانے کو تھا، صنم کی آواز پر مڑا، کچھ چاہیے؟ آپ جواب جتنا مختصر تھا اتنا ہی پیارا۔ وہ کہکا لگا کر ہنسا تھا، پھر تیار ہوا، چیزیں اپنی جگہ پر رکھ کر واپس بستر پر آ کر اس کے پاس آ گیا۔ صنم نے کروٹ بدلی، اس کے کندھے پر سر رکھ لیا، ایک ہاتھ سے اس کی شرٹ کو پکڑ کر وہ واپس سو چکی تھی۔ ایان نے ایک نظر اپنی بیوی کو دیکھا، پھر ساتھ لیٹی اپنی ننھی سی بیٹی کو دیکھا جو بالکل ان دونوں کی طرح کروٹ لے کر سوتی تھی۔ ایان نے اللہ کا شکر ادا کیا، کچھ سال پہلے وہ اس سب رشتوں سے بہت دور، بہت الگ تھا، اب وہ سب کچھ پا چکا تھا۔ صنم، تم نہ ہوتی نہ تو شاید مجھے یہ سب نہ ملتا۔ تم نے اس 1 سال میں مجھے کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ مجھے تم سے ہر گزرتے دن میں کتنی محبت ہوتی جا رہی ہے میں بتا نہیں سکتا، مگر میں
मैं तुमको कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगा, तुम्हारी हर बात मानूंगा। اس کے ماتھے پر ہونٹ رکھا ایان نے اس کے چہرے سے باہر ہٹائے۔ وہ کس طرح سکون میں تھی۔ ایان نے اس کا چہرہ پھر چوما اور کمبل لیے لیٹ گیا۔ اپنا فون وہ آف کر چکا تھا۔ اس وقت وہ اپنی فیملی کے ساتھ تھا، جہاں وہ ہر طرح سے پرسکون تھا۔ شوکت حسین اپنے پرانے گھر چکر لگاتا رہتا تھا، جب کبھی یہاں کبھی وہاں۔ جہاں انسان نے عمر گزاری ہو، اس جگہ سے الگ ہونا مشکل ہوتا ہے۔ ایش اور شمیلہ دبئی شفٹ ہو گئے تھے۔ ایش نے اپنا بزنس واپس شروع کیا تھا۔ شمیلہ ان سے ملنے آتی رہتی تھی۔ ڈاکٹر حارث نے بھی شادی کر لی تھی۔ ہر انسان کو اس کی قسمت کا مل چکا تھا۔ وقت سے پہلے وہ اور قسمت سے زیادہ کسی کو نہیں ملتا، نہ ملا ہے۔ ہر چیز وقت پر اچھی لگتی ہے، کیونکہ ہر چیز کا وقت ہوتا ہے۔